पाक भारत कशीदगी पर कुछ देर के बाद इजलास अक़वाम मुत्तहिदा का होगा। उसके अलावा जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस ने वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक रब्ता किया है। उसके अलावा नेशनल असम्बली पाकिस्तान में मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर की गई है। उसके अलावा 15वीं नेशनल वर्कशॉप के शुरा से जनरल आसिम मुनीर ने खिताब किया है, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्दुल गफ़ार। अक़वाम मुत्तहिदा का आज पाक भारत कशीदगी पर इजलास होगा। उसमें क्या कहा जाएगा, क्या होगा, ये आने वाले वक्त पर छोड़ते हैं। उसके अलावा जनरल सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने टेलीफोनिक रब्ता शहबाज शरीफ हमारे वज़ीर आज़म उनसे रब्ता किया है और उन्होंने कहा है कि हम कशीदगी को ख़त्म करने के लिए किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। दोनों ममालिक को कहा है कि आप कूल डाउन हो जाएं और जंग जो है वो किसी चीज़ का हल नहीं होता और दोनों ममालिक को जंग से गुरेज करने के लिए कहा गया है। उसके अलावा ईरान के वज़ीर ख़ारजा जो गुज़श्ता रोज़ उन्होंने मुलाकातें की हैं, उन्होंने हमारे आर्मी जनरल से भी मुलाकात की है, वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से भी बात की है और अब वो इंडिया जाएंगे। इसके बाद देखना ये होगा कि वो क्या बयान जारी करते हैं और क्या वो अहम किरदार अदा कर सकते हैं। जबकि अक़वाम मुत्तहिदा मौजूद है, अगर कोई बेहतर किरदार अदा हो सकता है तो वो अक़वाम मुत्तहिदा है, उनकी जानिब से हो सकता है, या वो ममालिक जिनका असर रसूख दोनों मुल्कों पर हो, जिस तरह अमेरिका या सऊदी अरबिया है। बहरहाल ये ईरान की कोशिश जो है उसको हम जो है अच्छे अंदाज में ही लेंगे और जो भी कोई इस मामले में कोशिश करता है तो हम उनसे अच्छी ही उम्मीदें वाबस्ता कर सकते हैं। तो उसके अलावा बलूचिस्तान में 15वीं नेशनल वर्कशॉप के शुरा से हमारे जनरल आसिम मुनीर ने खिताब किया है। उन्होंने कहा कि कुछ अफराद जो हैं वो बलूचिस्तान के ख़िते में अफरा तफरी, दहशत गर्दी को फ़रोग़ देना चाहते हैं। हम इनके मज़मूम मकासद को जो है वो कामयाब नहीं होने देंगे। उसके अलावा हम आपको ये बताना चाहते हैं कि नाज़रीन इस पर बात भी कर लेते हैं थोड़ी कि हमारी जो नेशनल असम्बली है उसमें मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर की गई है बशमूल सब जमातों के। मौलाना फ़ज़ल रहमान भी, उसके अलावा जो है अपना PTI सब ने ही शमूलियत अख्तियार की है। तो उसमें मुत्तफ़िका जो करारदाद पेश हुई है उसमें ये कहा गया है कि इंडिया का जो पहलगाम के वाक़े के बाद बेबुनियाद इल्ज़ाम को मुस्तरद किया है। उसके अलावा जो उन्होंने सेंटास मुआहदा है वो उसको गैर कानूनी इक़दाम करार दिया है और उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान का पानी बंद किया तो इसको हम जंग ही समझेंगे। तो ये नाज़रीन ये जो करारदाद है, ये जो उसमें इन्होंने मुत्तफ़िका तौर पर जो कहा गया है, तो मुझे तो ये समझ नहीं आती कि अगर इंडिया है उनके जो बस में है वो तो ये था कि सेंटास मुआहदा फिलफौर जो है वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। उनके बस में था कि जो लोग इंडिया गए हैं फ़ौरन उनको कहा कि 24 घंटे में निकल जाओ। उनके जो बस में था उन्होंने फिलफौर इक़दामात किए। अब वो जंग के लिए भी, हमला करने के लिए भी कोशां है, जहाँ भी उन्हें मौका मिला तो वो तैयार है। तो सेंटास मुआहदा भी इतना तो उसके बस में था, उन्होंने उसको मनसूख कर दिया।
تو باقی پانی روکنا جو ہے فی الفور تو ان کے بس میں نہیں ہے، کیونکہ اس کے لیے انہیں ٹائم چاہیے۔ باقی تو اقدامات انہوں نے کر دیے ہیں، یعنی 37 معاہدہ ختم کر دیا ہے۔ تو اب ہمیں یہ کہنا کہ پانی روکا جائے، وہ تو 8 سال میں روکیں گے، پھر آپ 8 سال کے بعد انہیں کچھ کہیں گے۔ تو مقصد یہ ہے کہ آپ کا انہوں نے 37 معاہدہ ختم کر دیا۔ متفقہ جو ہمیں یعنی قرارداد منظور کرنی چاہیے تھی، اس میں یہ کہا جانا چاہیے تھا کہ انڈیا نے اپنی طرف سے ہمارے ساتھ اعلان جنگ کر دیا ہے۔ اب 37 معاہدہ اگر 1 ماہ کے یا 15 دن کے اندر اندر وہ اعلان نہیں کرتا کہ ہم نے یہ بحال کر دیا ہے، تو 15 دن کے بعد ہمارا بھی اس کے ساتھ اعلان جنگ ہے، اور ہم کب حملہ کرتے ہیں، کس وقت کرتے ہیں، یہ اب ہم پر منحصر ہوگا۔ مگر ہماری طرف سے بھی اب جنگ کا اعلان ہے۔ 15 دن ان کو دیے جاتے ہیں کہ یہ 37 معاہدہ جو ہے اسے جو منسوخ کیا ہے اسے وہ واپس لے لیں، نہیں تو 15 دن کے بعد ہم بھی کسی وقت بھی اور کب اور کس جگہ کرنا ہے یہ پھر ہمارے اوپر ہوگا۔ تو یہ انڈیا جو ہے وہ سارے جو اس کے بس میں تھے انہوں نے تو سارے اقدامات کر ڈالے۔ تو ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ اب وہ پانی بند کرے گا تو پھر ہم جنگ تصور، وہ پانی تو 8-10 سال میں بند کرے گا، جو اس کے بس میں تھا انہوں نے تو فی الفور یہ کر دیا ہے۔ اور پھر بھی ہمارا جو ہے وہ کبھی برطانیہ کو، کبھی ملیشیا، کبھی سعودی عربیہ، کبھی امریکہ، ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ کردار ادا کریں، کردار ادا۔ ابھی وہ کردار ادا تو ہم کہہ رہے ہیں، مگر ہماری طرف سے بھی تو کوئی ریئیکٹ یا رد عمل ہونا چاہیے، کیونکہ مسلمان تو جذبہ شہادت سے سرشار ہوتا ہے۔ تو ہماری طرف سے تو پہل نہیں کی گئی، انہوں نے اقدامات کر دیے ہیں، 37 معاہدہ بھی ختم کر دیا ہے۔ بے بنیاد جو ان کے ہاں واقعہ پہلگام کا ہوا، ان کو بے بنیاد الزامات بھی عائد کر کے وہ ہمیں دھمکیاں اور سارا، اور ہم جو ہے ہم ممالک کو اپیلیں کر رہے ہیں کہ آپ کردار ادا کریں، کبھی ایران کو، کبھی سعودی عرب کو، کبھی برطانیہ کو، کبھی امریکہ کو، ہمارا یہ پوزیشن۔ ہم کو یہ کہنا چاہیے، ٹھیک ہے ہم جنگ سے بھی گریز چاہتے ہیں، ہمیں یہ کہنا چاہیے، مگر ساتھ ہی ہمیں یہ بھی کہنا چاہیے کہ اگر 15 روز میں انہوں نے یہ اپنا جو 37 معاہدہ ہے اسے جو ہے وہ بحال نہ کیا تو ہم بھی کسی بھی وقت حملہ کر سکتے ہیں، یہ ہوتا ہے رد عمل۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت، مگر یہ ہے کہ اپنی آرا سے، اپنے کمنٹس سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔